दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि हुकूमत ज़राअत की तरक्की और किसानों की खुशहाली के लिए इक़दामात कर रही है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि पाकिस्तान और चीन की दो तरफ़ा तिजारत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के बाइस नई बुलंदियों को छुएगी। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ने मोहम्मद आज़म खान को सूबे का निगरान वज़ीर आला मुकर्रर किया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने गाँव कदल कत्लेआम के शहदा को उनके 33वें यौम शहादत पर भरपूर खराज अक़ीदत पेश किया है, जो आज मनाया जा रहा है। आज सिडनी में ऑस्ट्रेलिया की ख़वातीन क्रिकेट टीम ने पाकिस्तानी टीम को तीसरे एक रोज़ा बैनुल अक़वामी मैच में 101 रन से हराकर सीरीज़ 3-0 से जीत ली। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमत ज़रई ट्यूबवेल्स को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने और किसान पैकेज पर अमल दरामद के लिए इक़दामात कर रही है। उन्होंने ये बात इस्लामाबाद में इस हवाले से एक जायजा इजलास की सदारत करते हुए कही। वज़ीर आज़म ने कहा कि किसान पैकेज पर अमल दरामद हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ज़राअत की तरक्की और किसानों की खुशहाली के लिए इक़दामात कर रही है। शहबाज शरीफ ने कहा कि किसान पैकेज में छोटे किसानों को कर्जों और बीजों की बरवक्त फराहमी, ज़राअत में जदीद मशीनरी मुतारिफ कराने में सहूलत देना और ट्यूबवेलों की शमसी तवानाई पर मुंतकिली शामिल है। उन्होंने कहा कि पैकेज पर अमल दरामद के लिए सूबों की मुशावरत और ताउन को भी यकीनी बनाना चाहिए। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि पाकिस्तान की चीन के साथ दो तरफ़ा तिजारत नई बुलंदियों को छुएगी। उन्होंने स्विट्ज़रलैंड के शहर डिवोस में आलमी इक़्तिसादी फोरम के इजलास के मौके पर खबर इदारे सिन्हुआ को एक इंटरव्यू में कहा कि मौसमियाती तब्दीली के असरात से निमटने और काबिल तजदीद तवानाई के शोबे में सरमायाकारी से दोनों मुल्कों के तिजारती ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम होंगे। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हमारा ताल्लुक बाहमी एहतराम, एतमाद और हम आहंगी पर मबनी है और दोनों मुल्क अहम उमूर पर एक दूसरे की मदद और ताउन करते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ पर यकीन रखते हैं और कौमी तरक्की और खुशहाली के हवाले से उनका एक मुश्तरका ख्वाब है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान कसीर जहती शराकत दारी और मजबूत तस्वीराती दिफाई ताउन है। हमारे मुआशी और तिजारती ताल्लुकात तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं और चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के जरिए एक नए मरहले में दाखिल हो रहे हैं। माली, सरमायाकारी और इक़्तिसादी शोबों में हमारे करीबी रवाबित उस्तवार हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि चीन पाकिस्तानी तलबा के लिए अहम तरीन मुल्क है और दोनों मुल्कों के अवाम के दरमियान मजबूत रवाबित हैं, जिन्हें फनकारों, माहिरीन तालीम, साइंसदानों और ज़राए इब्लाग से मज़ीद वुसअत मिल रही है। वज़ारत मजहबी उमूर ने अजमेर शरीफ जाने वाले ज़ायरीन को इतवार के बजाय पीर को सुबह 10 बजे लाहौर पहुंचने की हिदायत की है। वज़ारत के तर्जुमान ने आज एक बयान में कहा कि भारतीय हुक्काम के मुताबिक पाकिस्तानी ज़ायरीन को मंगल को अजमेर भेजा जाएगा। तर्जुमान ने कहा कि वीज़े जारी करने के हवाले से भारतीय सफारतखाने से ताहाल कोई मालूमात मौसूल नहीं हुई। ज़ायरीन के पासपोर्ट अभी तक भारतीय सफारतखाने से नहीं मिले। तर्जुमान ने कहा कि पासपोर्ट और वीज़े मौसूल होने के बाद ज़ायरीन को लाहौर में दिए जाएंगे। तर्जुमान ने कहा कि ज़ायरीन मज़ीद मालूमात मजहबी उमूर के ज़ियारत डेस्क के फ़ोन नंबर 9211-670 से हासिल कर सकते हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली ने मोहम्मद आज़म खान को सूबे का निगरान वज़ीर आला मुकर्रर कर दिया है। उन्होंने आज सुबह गवर्नर हाउस पेशावर में तकर्रुरनामे पर दस्तखत किए। निगरान वज़ीर आला आज़म खान का नाम वज़ीर आला महमूद खान और अपोजिशन लीडर अकरम खान दुरानी ने गुज़िश्ता रात इत्तफ़ाक़ी राय के बाद गवर्नर को भेजा था। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पंजाब के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा है कि पंजाब एहसास प्रोग्राम के तहत मुतासिरीन सैलाब की बहाली के लिए मिसाली काम किया गया है। उन्होंने आज लाहौर में पंजाब एहसास प्रोग्राम की सरबराह डॉक्टर सानिया निश्तर से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सैलाब से मुतासर अफराद की तफसीलात महफूज करने के लिए टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि एहसास प्रोग्राम और सैलाब ज़दगान की बहाली जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि मुस्तनद आदाद और शुमार मिलने के बाद सिंध के मुतासिरीन सैलाब के लिए 1 अरब रुपए फराहम किए जाएंगे।
ملاقات میں ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے احساس راشن پروگرام کے تحت مستحق خاندانوں کو مالی امداد کی فراہمی اور متاثرین سیلاب کی بحالی کے لیے جاری اقدامات سے متعلق بریفنگ دی۔ پنجاب کے گورنر محمد بلیغ الرحمان نے کہا ہے کہ حکومت نے خواتین کو بااختیار بنانے اور نوجوانوں کی ترقی کے لیے متعدد اقدامات کیے ہیں۔ انہوں نے آج لاہور میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت مالی معاونت اور خواتین کو بااختیار بنانے کے پیکج دیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کامیاب جوان پروگرام کے تحت نوجوانوں کو کاروباری قرضے بھی فراہم کیے جا رہے ہیں۔ پنجاب کے گورنر نے کہا کہ معاشرے کے تمام افراد خصوصاً خواتین کو ملک کی ترقی میں بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ترقی اور خوشحالی یقینی بنانے کے لیے ہمیں جدید ٹیکنالوجی کو اپنانا پڑے گا۔ سندھ کے گورنر کامران خان ٹیسوری نے آج کراچی میں کشمیر روڈ کے علاقے میں پاک چین دوستی پارک کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پارک کی تعمیر کا مقصد دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو مزید وسعت دینا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہریوں کو خوشگوار ماحول کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے کراچی شہر میں ماحول دوست پالیسی پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہر کے تمام پارکس بحال کیے جائیں گے۔ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ میر عبدالقدوس پسنجو نے کہا ہے کہ موجودہ صوبائی حکومت نے صوبے بھر میں ترقیاتی منصوبوں پر کام کی رفتار تیز کی ہے۔ انہوں نے آج ایک بیان میں کہا کہ بلوچستان پاکستان کا مستقبل ہے اور اس کی ترقی کے لیے مزید اقدامات کرنے چاہیے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف بلوچستان کی ترقی میں گہری دلچسپی لے رہے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے گاؤں کدل قتل عام کے شہداء کو ان کے 33ویں یوم شہادت پر بھرپور خراج عقیدت پیش کیا ہے، جو آج منایا جا رہا ہے۔ حریت کانفرنس کے رہنماؤں اور تنظیموں جموں کشمیر لبریشن فرنٹ اور جموں کشمیر ڈیموکریٹک حریت فورم نے سری نگر میں اپنے الگ الگ پیغامات میں کشمیری عوام کے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ آزادی کی منزل کے حصول تک شہداء کا مشن جاری رکھا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کی تاریخ میں گاؤں کدل کا قتل عام ایک ایسا دلدوز واقعہ ہے جو کشمیری عوام کے دلوں اور ذہنوں کو ہمیشہ زخم لگاتا رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی فوج نے مقبوضہ علاقے میں کئی قتل عام کیے ہیں، لیکن ان خونی واقعات میں ملوث ایک بھی فوجی کو اب تک سزا نہیں دی گئی۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری عوام اپنے شہداء کی قربانیاں رائگاں نہیں جانے دیں گے اور بھارتی تسلط سے آزادی کے حصول تک جدوجہد جاری رکھیں گے۔ ادھر آج کشمیر میڈیا سروس کی جانب سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 33 سال گزرنے کے بعد بھی گاؤں کدل قتل عام کے متاثرین کو انصاف نہیں مل سکا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 1990 میں آج کے دن سری نگر کے علاقے گاؤں کدل میں 50 سے زائد افراد کو اس وقت شہید کر دیا گیا تھا جب بھارتی فوج کی طرف سے کئی خواتین کی بے حرمتی کے خلاف پرامن مظاہرہ کرنے والے افراد پر بھارتی فوج نے اندھا دھند فائرنگ کی تھی۔ رپورٹ میں انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں پر زور دیا گیا ہے کہ وہ مقبوضہ وادی میں بھارتی فوج کی جانب سے کیے گئے قتل عام کے تمام واقعات کی تحقیقات کریں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ دنیا کو گاؤں قتل اور مقبوضہ جموں کشمیر میں ہونے والے دیگر قتل عام کے مرتکب افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لانا چاہیے۔ اور اب کرکٹ۔ آج سڈنی میں آسٹریلیا کی خواتین کرکٹ ٹیم نے پاکستان کی خواتین ٹیم کو تیسرے ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ میں 101 رن سے ہرا کر 3 میچوں کی سیریز 3-0 سے جیت لی۔ آسٹریلیا نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 50 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 336 رنز بنائے۔ جواب میں پاکستان کی ٹیم 7 وکٹوں کے نقصان پر 235 رنز بنا سکی۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 3:30 بجے اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ایک خصوصی پروگرام نشر کرے گا۔ موضوع ہے ہم کہیں تم سنو۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، اسلام آباد اور بالائی پنجاب میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم سرد رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 16 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 23، پشاور 15، کوئٹہ 3، گلگت 9، مری 2، مظفر آباد 12، سری نگر 3، جموں 16 اور لیہ -4 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ حکومت زراعت کی ترقی اور کسانوں کی خوشحالی کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان اور چین کی 2 طرفہ تجارت مختلف شعبوں میں تعاون کے باعث نئی بلندیوں کو چھوئے گی۔
खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ने मोहम्मद आजम खान को सूबे का निगरान वज़ीर आला मुकर्रर किया है। इसके साथ ही खबरें खत्म हुई। मजीद खबरों और तस्वीरों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाजा कीजिए।